नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के ख़ुसूसी प्रोग्राम ख़ास खबरों में आपका खैर मक़दम है और मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़ाना सियासत के सफ़े आखिर पर हर रोज़ एक हदीस पाक शाये की जाती है जिसका मकसद आवाम की रहनुमाई होता है। वैसे भी नाज़रीन, हमने एक नया सिलसिला शुरू किया है आपको चाँद की तारीख़ से वाकिफ़ करवाने का। तो आपको बताते हैं कि आज 21 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 1448 हिजरी है और जहाँ तक हदीस मुबारक का सवाल है, ये हदीस मुबारक कुछ इस तरह है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स दिन भर अपने हाथ की मेहनत के बायस शाम को थक गया तो वो शाम ऐसी हालत में गया कि उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। तो बहरहाल आपने देखा है कि मेहनत का किस कदर मेहनत को ज़्यादा इस दीन इस्लाम में अहमियत दी गई है और यकीन मानिए कि हमें मेहनत करनी चाहिए और हराम से बचना चाहिए, हलाल की तरफ जाना चाहिए। वैसे भी नाज़रीन, अगर आप देखेंगे कि जहाँ तक हलाल का सवाल है, अगर आप हलाल रोज़ी खाते हैं, रोज़ी कमाते हैं और अपने बच्चों को, अपने अहल खाना को हलाल रिज़्क़ अपने अहल खाना के लिए हलाल रिज़्क़ का एहतमाम करते हैं तो ये बहुत बड़ी बात होती है, ये एक इबादत होती है और अल्लाह ताला उस रिज़्क़ में बरकत अता फरमाता है और रिज़्क़ के खाने वालों के उम्र इक़बाल में भी तरक्की अता फरमाता है। बहरहाल नाज़रीन, खबरों की तरफ चलते हैं। ख़ास खबरें जो आज की हम आपके सामने लेकर आए हैं कुछ इस तरह है। वैसे भी नाज़रीन, हम हैदराबाद की बात करते हैं और हैदराबाद में हालिया अरसे के दौरान आपने देखा कि किस तरह के वाक़यात यानी बेखसूर लोगों के कत्ल के वाक़यात पेश आ रहे हैं। कल ही आपने देखा कि किस तरह संगारेनी कॉलोनी सईदाबाद में एक नौजवान का बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया और आपको ये भी बता दें कि दूसरी तरफ आज भी एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने रोंगटे खड़े कर दिए हैं और ये सवाल पैदा कर दिया है कि क्या हमारे माशरे में इंसानियत मर रही है, दम तोड़ रही है, ये एक सवाल पैदा हो रहा है। नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक शराब का सवाल है, शराब इंसान को तबाह व बर्बाद करके रख देती है और आपको इसीलिए आप कहा यह जाता है शराब को उम्मुल ख़बाइस यानी तमाम जो बुराइयाँ होती हैं उसकी जड़ शराब को कहा जाता है। और जब इंसान शराब के नशे में यानी शराब के नशे में यानी बहुत ज़्यादा बहक जाता है तो ना उसे अपनी बीवी का तमीज़ रहती है, ना माँ की तमीज़ रहती है, ना बहन की तमीज़ रहती है और ना बेटे की तमीज़ रहती है। वो क्या कर रहा है उसे पता नहीं चलता। यही वजह है कि शराब को उम्मुल ख़बाइस कहा गया है। ऐसे में आपको बता दूं कि अत्तापुरी के करीब यानी पिलर नंबर 104 104 के करीब एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसमें बाप ने अपने 4 साल बेटे को कत्ल करने की कोशिश की और इंतहाई बेदर्दी के साथ बच्चे के साथ सलूक किया और उसका सर एक पिलर से दे मारा। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस तरह शराब इंसान को एक इंसान से दरिंदा बना देती है। और आपको ये बता दें कि आज सुबह 7:30 बजे ये वाक़या पेश आया और 100 डायल किया गया, पुलिस को तलब किया गया, लेकिन मुकामी लोगों का दावा है कि पुलिस 1 घंटे से ज़ायद यानी 1 घंटे से ज़ायद ताख़ीर से पहुंची। यानी पुलिस आप अंदाज़ा कीजिए 7:30 बजे ये वाक़या पेश आया और पुलिस पहुंचती है वहाँ पर तकरीबन 8:30 बजे। तो इसका मतलब ये हुआ कि कम से कम 1 घंटा ताख़ीर से पुलिस पहुंची है। और आपको ये बता दूं कि 2 किलोमीटर का फासला भी नहीं है इस वाक़े का जो मुकाम है उससे और पुलिस स्टेशन से। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर पुलिस के ताख़ीर से पहुँचने की क्या वजह है? क्या पुलिस इस तरह के वाक़यात को ईजी लेती है और लोगों को मरने के लिए छोड़ देती है? पुलिस का इस बारे में कोई रद्द-ए-अमल तो सामने नहीं आया है और पुलिस के रद्द-ए-अमल का इंतज़ार है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि जो लोग मुकामी हैं वो ये इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि पुलिस ने ताख़ीर से पहुंचकर अपना फ़र्ज़ अदा नहीं किया। तो बहरहाल नाज़रीन, एक बच्चे की जान मैं समझता हूँ कि अब वो मौत और ज़िस्त की कश्मकश में मुब्तला है और आपको ये बताना ज़रूरी है कि बच्चे को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, लेकिन ये बताया जाता है कि उसकी हालत इंतहाई तशवीशनाक है। तो एक बाप इस तरह की हरकत करे इससे तवक्को नहीं की जा सकती है, लेकिन एक शराबी बाप इस तरह की हरकत करता है तो वो हस्ब तवक्को होता है, क्योंकि शराब को जैसा कि मैंने कहा है कि उम्मुल ख़बाइस है, तमाम बुराइयों की जड़ है और शराब पीता है तो इंसान में अच्छे बुरे की तमीज़ ख़त्म हो जाती है। तो बहरहाल नाज़रीन, यही वजह है कि दीन इस्लाम में शराब को हराम करार दिया गया है और आप देखेंगे कि दूसरे मज़ाहिब में शराब पी जाती है और पिलाई भी जाती है। लेकिन एक बात ज़रूर है कि शराब
شراب کے فائدے کم اور نقصانات بہت زیادہ ہیں۔ اس کے نتیجے میں آپ کو بتا دوں کہ معاشرے میں قتل و غارت گری ہوتی ہے، معاشرے میں عصمت ریزی کے واقعات پیش آتے ہیں، معاشرے میں ظلم و جبر کے واقعات پیش آتے ہیں، اور اس کی ذمہ دار ہوتی ہے شراب۔ تو بہرحال شراب پینے کے بعد انسان کا دماغ جو ہے وہ مفلوج، ایک طرح سے مفلوج ہو کر رہ جاتا ہے، اور وہ اچھے برے کی تمیز نہیں کر سکتا۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جو ملزم باپ ہے اس کی 25 سالہ سلمان کی حیثیت سے شناخت کی گئی ہے، جو گولکنڈے کا رہنے والا ہے، اور اس نے اپنے 4 سالہ بیٹے ارمان کو اپنی بیوی، ویسے بھی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سلمان کے اپنی بیوی کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں ہیں، اور بیوی سے لڑتا جھگڑتا رہتا ہے، حالت نشہ میں رہتا ہے، شراب کا عادی ہے، شراب کی لت میں مبتلا ہے، جس کے نتیجے میں بیوی سے آئے دن اس کی جھگڑے ہوتے رہتے ہیں۔ تو بہرحال وہ اپنے بیوی سے تصفیے کے لیے پہنچا، صلح کے لیے پہنچا، اور یہ بہانہ بنایا کہ وہ اپنے بیٹے ارمان کو، جس کی عمر 4 سال ہے، اپنے ایک رشتہ دار جو آرام گھر کے قریب رہتے ہیں وہاں پر لے جا رہا ہے، اور وہاں پر اسے لے گیا، اور پھر راستے میں آپ کو بتا دوں کہ پلر نمبر 104 کے قریب پلر سے اس کا سر دے مارا۔ تو آپ اندازہ کیجئے، ایک چھوٹا سا بچہ ہے، معصوم بچہ ہے، 4 سال عمر ہے، اور اسے اپنے باپ کو ہیرو سمجھتا ہے اور باپ سے محبت کی توقع رکھتا ہے، لیکن باپ ہے کہ شرابی باپ جو ہے وہ بچے پر بھی رحم نہیں کرتا، اور بچے کو اس پلر سے دے مارتا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ وہ بچہ شدید زخمی ہو جاتا ہے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس نے بچے کو لاری کے نیچے، چلتی ہوئی لاری کے نیچے دھکیلنے کی کوشش بھی کی، لیکن وہاں جو قریبی لوگ تھے وہ فوری بچے کی مدد کے لیے پہنچ گئے، اور اس پر سلمان پر قابو کر لیا اور اسے پولیس کے حوالے کر دیا۔ تو بہرحال آپ نے دیکھا کہ شراب انسان کو کس قدر تباہی و بربادی کی طرف لے جاتی ہے، کس طرف زوال کی طرف لے جاتی ہے، کس طرف اخلاقی اقدار جو ہے اور خاندانی جو اقدار ہے اسے ملیا میٹ کر کے رکھ دیتی ہے۔ آپ اس طرح کے واقعات سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ویسے بھی ناظرین، ہندوستان میں آپ کو بتا دوں کہ آئے دن ہر گھنٹے ریپ کے کئی واقعات پیش آتے ہیں، قتل کے کئی واقعات پیش آتے ہیں، ظلم و جبر کے کئی واقعات پیش آتے ہیں، تو اس کی وجہ بھی شراب بتائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بے شمار لوگ، درجنوں لوگ ہندوستان میں آپ کو بتا دوں کہ ہر روز شراب کے پینے کی وجہ سے اپنی زندگیوں کا خاتمہ کر لیتے ہیں، مر جاتے ہیں یا ہلاک ہو جاتے ہیں۔ تو یہ خبر جو ہے ہم نے آپ کو بتائی ہے، اور آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ کس طرح اس طرح کے واقعات معاشرے کو تباہ بدنام کر کے رکھ دیتے ہیں، اور جو مقدس رشتے ہوتے ہیں اسے بھی پامال کر کے رکھتے ہیں۔ ایک معصوم بچہ 4 سال جس کی عمر ہے، اور وہ باپ کے ہاتھوں اگر مر رہا ہے، تو آپ اندازہ کیجئے کہ حالات کس قدر سنگین ہو گئے ہیں۔ اس کی سب سے اہم وجہ یہ ہے ناظرین کہ ہم اپنے دین سے دور ہو گئے ہیں، ہم اپنے قرآن سے دور ہو گئے ہیں، سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دور ہو گئے ہیں۔ اگر ہمارے زندگیوں میں دین آ جائے، مکمل طور پر ہم حقیقت میں مسلمان بن جائے، تو یقین مانیے کہ معاشرے میں بالکل امن و سکون ہوگا، نہ جھوٹ ہوگا، نہ آپ دیکھیں گے نہ کذب ہوگا، نہ جلن حسد ہوگی، اور نہ ہی آپ دیکھیں گے کہ اس طرح کے واقعات ہوں گے۔ آپ اندازہ کیجئے، بے پردگی، تباہی، بربادی، اور عریانیت، بے راہ روی، یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سوچنے کی ضرورت ہے۔ یہ صرف ہو رہا ہے اسلام سے دوری کی وجہ سے، دین سے دوری کی وجہ سے، قرآن سے دوری کی وجہ سے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دوری کی وجہ سے۔ ورنہ اگر ہم سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے رہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے رہیں، تو یقین مانیے کہ اس طرح کی چیزیں معاشرے میں ناممکن ہو جاتی ہے، معاشرے میں نظر ہی نہیں آتی۔ اب اندازہ کیجئے، اگر شراب کوئی پی رہا ہے تو آپ اس کو سمجھائیے، اس کو دعوت دیجئے کہ بھائی آپ نیکی کی طرف آئیے، یہ برائی کی طرف کیوں جا رہے ہیں، تباہی کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ شراب نہ تمہاری صحت کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے گی، بلکہ تمہاری جو زندگی ہے اس کو بھی خراب کر کے رکھ دے گی، اس کو بھی تباہ کر کے رکھ دے گی۔ آپ یہ بتائیے، آج حیدرآباد میں آپ دیکھیں گے کہ کس انداز میں یہ منشیات کا کاروبار زوروں پر ہے، ہر طرف منشیات کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ یقین مانیے کہ ایک سازش ہو سکتی ہے کہ آپ کو تباہ و برباد کرنے کے لیے آپ کو منشیات پہ، خاص طور پر آپ کی جو نوجوان نسل ہے اسے منشیات کی لت میں مبتلا کر دیا جائے، اور جب یہ آپ منشیات کی لت میں نوجوان نسل مبتلا ہو جاتی ہے تو یقین مانیے کہ پھر وہ قوم بھی تباہ و برباد ہو کر رہ جاتی ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے بچے بچیاں اچھا پڑھ رہے ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور یقین مانیے کہ مقابلہ بھی ہو رہا ہے، مسابقت بھی ہے، کمپٹیشن بھی ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس طرح کے واقعات بھی ہو رہے ہیں۔ تو ہمیں اپنے اطراف و اکناف کے ماحول کو دیکھنا چاہیے کہ کہیں منشیات کا تو کوئی استعمال نہیں کر رہا ہے۔ اگر کوئی منشیات کا استعمال کرتا ہے تو اس کو تنبیہ کرنی چاہیے، اس کو راہ راست پر لانے کی کوشش کرنا چاہیے، ورنہ آپ دیکھیں گے کہ اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے اور قتل و غارت گری کا بازار گرم ہوتا رہے گا۔ تو یہ حیدرآباد کا مزاج نہیں ہے کہ یہاں پر قتل کیا جائے، یہاں پر ظلم کیا جائے، یہاں پر جبر کیا جائے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں ان لوگوں کا تعلق
ताल्लुक़ हैदराबाद से हरगिज़ नहीं हो सकता, बल्कि ये बैरूनी रियासत के अफराद हो सकते हैं, क्योंकि हैदराबाद ही इस तरह का जुल्म नहीं कर सकता, हैदराबाद इस तरह बेरहम नहीं हो सकता, क्योंकि हैदराबाद फ़र्क़ बुनियाद का जो बुनियादी तौर पर रहने वाला है उसमें मोहब्बत होती है, मुरव्वत होती है, रहम होता है, करम होता है, वरना दूसरों आप देखेंगे कि किसी में मुरव्वत नहीं होती। आज हैदराबाद का यह हाल है कि अगर आप गाड़ी चलाते हैं और गाड़ी का जो आपका स्टैंड है वो बाहर निकला होता है तो हिंदू हो या मुसलमान हो आपको खबरदार करता है। अगर हिंदू होगा तो कहेगा कि अन्ना आपकी गाड़ी का स्टैंड बाहर निकला हुआ है, अगर मुसलमान होगा तो कहेगा भाई आपकी गाड़ी का स्टैंड बाहर निकला हुआ है। तो यहाँ तक इतनी मुरव्वत की जाती है हैदराबाद में, इतनी मोहब्बत की जाती है, इंसानियत का दर्स दिया जाता है, और ऐसे वाक़यात मैं समझता हूँ कि कोई हैदराबाद नहीं करता, हैदराबादी नहीं कर सकता, ये बैरूनी रियासत से जो आए हैं वो कर सकते हैं, इसका मुझे यकीन है। तो बहरहाल नाज़रीन, ये तो एक खबर रही है हैदराबाद की, लेकिन एक और ख़बर है जिसका ताल्लुक़ पार्लियामेंट से है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि पार्लियामेंट मानसून इजलास किस तरह यानी शोर और शराबे और तातुल का शिकार है, और ऐसे में आपको बता दूं कि हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और वज़ीर दाखिला अमित शाह वहां पर आने से यानी शर्मा रहे हैं, ये खरगे का कहना है। और आपको ये बता दूं कि पार्लियामेंट के अहाते में अपोजिशन मुसलसल एहतजाज कर रही है, और आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि जो आज भी पार्लियामेंट के अहाते में ज़बरदस्त एहतजाज किया, चंदा छोड़ गद्दी छोड़ के नारे लगाए गए, और तलबा पर पुलिस कार्रवाई, इसके अलावा अमित शाह की खामोशी और अमित शाह के बयान का मुतालिबे को लेकर ये एहतजाज किया गया। इसी तरह राम मंदिर चंदा चोरी के खातियों को कैफरी किरदार तक पहुंचाने का मुतालिबा करते हुए ये जो एहतजाज है पार्लियामेंट के अहाते में किया गया। इसी तरह पैलेट गन जो बच्चों पर बरसाए गए, उन पैलेट गन से फायरिंग की गई थी, उसके खिलाफ भी पार्लियामेंट के अहाते में ये एहतजाज किया गया। और आपको ये बता दूं कि कश्मीर को रियासत का दर्जा बहाल करने, कश्मीर का उसका बहाल करने का मुतालिबा करते हुए और अमित शाह और मोदी को ऐवान में आने का मुतालिबा करते हुए ये एहतजाज दर्ज करवाया गया। वैसे नाज़रीन, आपको बता दूं कि अमित शाह और मोदी पार्लियामेंट के इजलास में नहीं आ रहे हैं, और राहुल गांधी से लेकर प्रियंका गांधी से लेकर आपको बता दूं कि जो हमारे खरगे हैं वो तमाम यही कह रहे हैं कि ये लोग अपनी जिम्मेदारियों से राह फरार इख्तियार कर रहे हैं। आप अंदाज़ा करते हैं कि मोदी जी आपको आना चाहिए पार्लियामेंट में, अपोजिशन का सामना करना चाहिए, लेकिन वो नहीं आ रहे हैं। और अमित शाह देखिए कि उन्हें भी पार्लियामेंट में आना चाहिए, लेकिन वो भी नहीं आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि दाल में कुछ काला है, ये शर्मा रहे हैं। और वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि मोदी जी के बारे में कहा जाता है कि जो दावे करते हैं वो गलत झूठे होते हैं, जो वादे करते हैं वो वफा नहीं करते। तो आपने देखा कि मोदी जी ने कहा था 2014 में अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान कि अगर हम यानी बीजेपी इक़्तिदार में आती है तो हम हर साल 2 करोड़ बेरोज़गारों को नौकरियां फराहम करेंगे। इसका मतलब 12 साल हो गए हैं, 12 साल में 24 करोड़ नौकरियां क्या मोदी जी ने दी हैं, ये अब सवाल हिंदुस्तान कर रहा है। मोदी जी ने यह भी कहा था कि बैरूनी ममालिक के बैंकों में जो हिंदुस्तान की ब्लैक मनी है, सियाह धन है, उसे वापस लाएंगे और हर हिंदुस्तानी के बैंक खाते में 15-15 लाख रुपये जमा करवाए जाएंगे। लेकिन आपको बता दूँ कि 15 लाख रुपये जमा कराना तो दूर की बात है, आपके जेब में अगर 15 रुपये है तो वो भी हुकूमत लूट रही है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, अपोजिशन जमातें कह रही हैं। तो बहरहाल आप अंदाज़ा कीजिए कि किस तरह के हालात पैदा कर दिए गए हैं, और ये हालात तबाही और बर्बादी की तरफ मुल्क को ले जा रहे हैं। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि UPI अदायगियों पर भी अब आपको फ़ीस देनी पड़ेगी, यानी 2000 रुपये से ज़ायद की अदायगी पर फीस की तजवीज़ पार्लियामेंट में पेश की जा रही है। तो अब देखना यह है कि मरकज़ी वज़ीर फ़िनांस निर्मला सीतारामन जो ने पार्लियामेंट में जो कानूनी तरामीम पेश किए हैं उसके तहत हो सकता है कि UPI अदायगियों पर भी आपको फ़ीस अदा करनी पड़ेगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको बता दूं कि UPI अदायगियों का जहाँ तक सवाल है नाज़रीन, आपको बता दूं कि जब ये हालिया अरसे के दौरान ये देखा गया है कि ऑनलाइन जो पेमेंट है वो तकरीबन ये कहा जा रहा है कि 23.6 बिलियन मामलतें हुई हैं। इसका मतलब इनकी जिसकी मालियत की आपको बता दूं कि 29.9 खरब रुपये, इसका मतलब ये हुआ है खरब रुपये, अगर आपको इसको कन्वर्ट करेंगे डॉलर में तो
13.5 अरब डॉलर जो है वो सिर्फ यूपीआई अदायगियों की शक्ल में अदा की गई हैं। तो ये इससे बहुत ज़्यादा आम आदमी को फ़र्क पड़ सकता है और इससे आम आदमी मुतासिर हो सकता है। लेकिन मोदी हुकूमत को आम आदमी से और उसके मफादात से कोई गरज नहीं है। तो बहरहाल अब देखना यह है कि मोदी हुकूमत के ये इक़दाम क्या आम आदमी को मज़ीद नाराज़ कर सकते हैं या नहीं कर सकते। वैसे भी आपने दतिया मध्य प्रदेश का नतीजा देख लिया है, बांकीपुर मध्य प्रदेश के साथ साथ बांकीपुर जो है बिहार, उसका भी नतीजा देख लिया है। तो इसमें बीजेपी को शर्मनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा और बीजेपी ख़ास तौर पर बांकीपुर देखेंगे कि नितिन नबीन जो हैं वो बीजेपी के सदर हैं और रुकने राज्यसभा हैं। इससे पहले वो 5 मरतबा बांकीपुर की नुमाइंदगी कर चुके हैं। 30 साल से बीजेपी का उम्मीदवार वहाँ से कामयाब होता आ रहा है, लेकिन इस मरतबा प्रशांत किशोर ने बीजेपी उम्मीदवार को शर्मनाक शिकस्त दे दी है। सिर्फ बीजेपी उम्मीदवार को नहीं बल्कि प्रशांत किशोर ने अमित शाह को शर्मनाक शिकस्त दी है और बिहार के चीफ मिनिस्टर को और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को शर्मनाक शिकस्त से 2-4 कर दिया है। अब बीजेपी परेशान है। लेकिन एक बात ज़रूर है कि अगर इसी तरह बांकीपुर के नताइज हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मुकामात पर भी आते हैं तो फिर बीजेपी का सफाया यकीनी हो जाएगा। बीजेपी का गुरूर और तकब्बुर जो है, जो घुमंड है, वो खाक में मिल जाएगा। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और ख़बर की जानिब हम चलते हैं और उस खबर का ताल्लुक़ आपको बता दूं कि तस्लीमा नसरीन से है। तस्लीमा नसरीन आपको बता दूं कि बांग्लादेशी मुसन्निफ़ा है। इंतहाई बेशर्मी के साथ वो बातें भी करती है और लिखती भी हैं। लज्जा उनका एक नावल है। इसके अलावा आपको बता दूं कि ये फ्री सेक्स करना चाहती है, यानी जिना की वकालत करती हैं, रेप की, यानी आप देखेंगे कि गैर क़ानूनी जो रिश्ते होते हैं, ताल्लुक़ात होते हैं, नाजायज़ ताल्लुक़ात, उसकी ये वकालत करती हैं। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये कैसी खातून है। तो बहरहाल इस खातून ने आपको बता दूं कि बैरूनी शहरी होने के बावजूद हिंदुस्तान के उमूर में मदाखलत की है, नफरत फैलाने की बात की है। लेकिन अफसोस की बात है कि हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की डबल इंजन हुकूमत है, एक तो मरकज़ में और दूसरे मगरबी बंगाल में। मगरबी बंगाल में तस्लीमा नसरीन ने बहुत ही मुसलमानों के ख़िलाफ़ जहर उगला, ख़ासतौर पर मसाजिद और मदारिस के ख़िलाफ़ बकवास की और कहा कि यहाँ पर दहशतगर्द तैयार किए जाते हैं, यहाँ पर इंतहा पसंद तैयार किए जाते हैं। और उसने यहाँ तक कि यकसा सिविल कोड के बारे में भी अपना मुँह खोला। अब अंदाज़ा कीजिए कि एक औरत जो फ्री सेक्स की बात करती है, अपने गंदे मुँह से ये कहती है कि यकसा सिविल कोड हिंदुस्तान में नाफिज किया जाना चाहिए और मसाजिद को हुकूमत अपने कंट्रोल में ले ले और मदारिस जो है वहाँ पर इंतहा पसंद तैयार होते हैं। उस बेशरम औरत को ये पता नहीं है और मैं समझता हूँ कि वो हिंदुस्तान के दाखिली उमूर में मदाखलत कर रही है और बड़ी बेशर्मी के साथ मोदी हुकूमत और सविंदु अधिकारी की ज़ेर क़यादत मगरबी बंगाल की बीजेपी हुकूमत उसे खुशामदीद कह रही है। और अब आप अंदाज़ा कीजिए कि अगर कोई बैरूनी शहरी आकर अगर बकवास करता है तो क्या मोदी हुकूमत का फ़र्ज़ नहीं बनता या सविंदु अधिकारी हुकूमत का फ़र्ज़ नहीं बनता कि वो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करे और ये कहे कि तुम यहाँ पर नक्शे अमन पैदा कर रहे हो। तो बहरहाल तस्लीमा नसरीन के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की गई बल्कि तस्लीमा नसरीन को वेलकम किया गया, उसका खैर मकदम किया गया, उसे अपने बाहों में लेकर मैं समझता हूँ कि उसके खुशामदीद कहा गया। ऐसा नहीं किया जाना चाहिए। अब क्या हिंदुस्तान इस कदर यानी मोदी हुकूमत इस कदर नाकारा हो गई है कि उसके हाथों में अब लॉ एंड ऑर्डर भी नहीं रहा, कंट्रोल में नहीं रहा। अरे मेरे भाई, आप हुकूमत पर कर रहे हैं, आपके पास वज़ारत दाखिला है, आपके पास मरकज़ी हुकूमत है, आपके पास रियासती हुकूमत भी आपकी है और एक गैर मुल्की आकर यहाँ पर मज़हब की बुनियाद पर मुसलमानों को निशाना बना रही है। तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि वो उसकी इंतबा दे, उसे गिरफ्तार कर ले और उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करे। लेकिन आप कानूनी कार्रवाई नहीं करें, इसका मतलब आप जानबूझकर ऐसा कर रहे हैं या फिर आप बहुत कमज़ोर पड़ गए हैं, लॉ एंड ऑर्डर पर आपकी गिरफ्त कमज़ोर हो गई है। अब कानून का कोई अहमियत हिंदुस्तान में नहीं रही आपकी हुकूमत में, ये समझा जाना चाहिए। तो बहरहाल नाज़रीन, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने तस्लीमा नसरीन के इन बयानात पर, एंटी मुस्लिम स्टेटमेंट्स पर बहुत ज़्यादा तशवीश का इज़हार किया और हुकूमत से कहा कि हुकूमत का ये फ़र्ज़ है कि एक बैरूनी शहरी को इज़हार ख्याल की आज़ादी पर जिस तरह मौका दिया जा रहा है, वो मुसलमानों के खिलाफ बकवास कर रही है और करोड़ों मुसलमानों के जज्बात उससे मजरू हुए हैं, उसके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए और ऐसा कानून बनाना चाहिए कि कोई गैर मुल्की आकर यहाँ का अमन व ज़ब्त को नुकसान ना पहुँचाए। तो बहरहाल तस्लीमा नसरीन के बारे में कासिम रसूल इलियास जो हैं मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तर्जुमान हैं, उन्होंने एक बयान जारी किया है और तस्लीमा नसरीन के खिलाफ फौरी तौर पर कार्रवाई करने का मोदी हुकूमत से मुतालबा किया है। बहरहाल मैं समझता हूँ कि बेचारों को इस तरह का मुतालबा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि मोदी हुकूमत इनके मुतालबे को नहीं मान सकती। उसे तो आपको बता दूँ कि मुसलमानों की दिल आज़ारी का बहुत शौक़ है और ये मैं पूरे जिम्मेदारी
داری سے کر رہا ہوں، اس لیے کہ شوق ہے. آپ دیکھیں گے کہ مودی جی کبھی اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں تو اپنا منہ نہیں کھولتے، لیکن عجیب و غریب اور غیر ضروری باتوں پر وہ اپنا منہ کھول دیتے ہیں اور کچھ بول دیتے ہیں. آپ اندازہ کیجئے کہ تسلیمہ نسرین ایک غیر ملکی شہری ہے اور وہ یہاں آ کر ہندوستان کے امور میں مداخلت کر رہی ہے، یکساں سول کوڈ کے بارے میں بتا رہی ہے، آئینی ذمہ داریوں کے بارے میں بتا رہی ہے، سماجی ذمہ داریوں کے بارے میں حکومت کو بتا رہی ہے. تو یہ کیا کہنا چاہتی ہے، کیا کرنا چاہتی ہے، اس کا مقصد کیا ہے، یہ سوچنے والی بات ہے. لیکن نریندر مودی حکومت اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرے گی، ہمیں یقین ہے. اور اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ جہاں تک مغربی بنگال کی سویندو ادھیکاری حکومت ہے وہ بھی اس کے خلاف کارروائی نہیں کرے گی، یہ بھی اس بات کا بھی ہمیں یقین ہے. بس ایک رسمی کارروائی کے طور پر مسلم پرسنل لا بورڈ کے ترجمان قاسم رسول الیاس نے یہ مطالبہ کر دیا ہے. مودی حکومت سے کسی مطالبہ تسلیم کیے جانے کی توقع نہیں کی جا سکتی اور نہ کسی مسلمانوں کے تئیں اچھے اقدامات کی توقع کی جا سکتی ہے. تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دیں کہ تسلیمہ نسرین ایک بیرونی شہری ہے اور آ کر مودی حکومت کا منہ چھڑا رہی ہے اور مودی حکومت کے سامنے علی اعلان وہ مسلمانوں کے خلاف بکواس کر رہی ہے. تو ایسے میں بہت سوچ سمجھ کر ایسے لوگوں کو دعوت دینے کی ضرورت ہے. تو بہرحال خود فری سیکس کی بات کرنے والی تسلیمہ نسرین کو میں سمجھتا ہوں کہ حیدرآباد میں جس طرح حملے کا نشانہ بنایا گیا تھا، ہو سکتا ہے کہ پھر آگے بھی اسے حملے کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے. اس طرح کی اگر وہ بکواس کرتی ہے، مجھے ایسے آثار دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ ایک صحافی یہ دیکھ لیتا ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے اور وہ بھی حالات کو دیکھ کر کہتا ہے. کیونکہ اگر کوئی بکواس کرتا ہے تو اب بکواس کا جواب آپ اندازہ کیجئے کہ وہ تو ہندوستانی شہری ہے نہیں، بیرونی شہری ہے. تو بہرحال بیرونی شہری اس طرح کی بات کرے گی تو اس کا جواب بھی اسے ملے گا. اور ویسے بھی آج ٹٹ فار ٹیٹ کا ماحول ہے، یعنی اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کا ماحول پیدا ہو گیا ہے. اور ایسے میں اب کوئی اپنی جان سے یعنی تنگ آ چکا ہے تو وہ کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے. تو ایسے میں مودی حکومت کو بہت سوچ سمجھ کر اس طرح کے عناصر کو ملک میں مدعو کرنا چاہیے اور ویزے دینا چاہیے، ورنہ یہ لوگ ملک میں امن و امان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیں گے. بہرحال ناظرین ایک اور خبر کی جانب چلتے ہیں. اس خبر کا تعلق آپ کو بتا دوں کہ ملک بھر میں ہو رہی بارش سیلابی بارش سے ہے. آپ اچھی طرح جانتے ہیں سیلاب نے کئی ریاستوں میں تباہی مچا دی ہے. خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ آسام اور کیرلا میں کم از کم 120 افراد اب تک ہلاک ہو چکے ہیں، اپنی زندگیوں سے محروم ہو چکے ہیں. اور آپ یہ بھی بتا دیں کہ اوڈیشہ سے بھی خبر آ رہی ہے کہ وہاں پر بھی سیلاب نے زبردست تباہی مچائی ہے. اوڈیشہ کے 22 اضلاع میں یہ کہا جا رہا ہے کہ 8 لاکھ جو لوگ ہیں وہ بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں. کیرلا میں 11 لاکھ لوگ متاثر ہوئے ہیں اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 600 کے قریب مکانات کو جزوی طور پر نقصان پہنچا ہے اور 50 مکانات تو مکمل طور پر تباہ ہو گئے ہیں. اور کیرلا میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 25 افراد اب تک اپنی زندگیوں سے محروم ہو چکے ہیں، جبکہ آسام میں 89 افراد اپنی زندگیوں سے محروم ہوئے ہیں. لیکن دوسری خبروں میں بتایا ہے کہ دونوں ریاستوں میں 120 افراد فوت ہوئے ہیں. تو بہرحال ناظرین حکومتوں کو فرقہ پرستی کو فروغ دینے کے بجائے عوام کی بہبود پر توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہ نہیں کریں گے تو بہت مشکل ہے. تو بہرحال ناظرین ایک اور خبر کی جانب چلتے ہیں اور اس خبر کا تعلق پرینکا گاندھی سے ہے. پرینکا گاندھی کا کہنا ہے کہ عوام جو ہے وہ مودی حکومت سے تنگ آ چکے ہیں، عاجز آ چکے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ دتیا اور بانکی پور جیسے بی جے پی کے گڑھ حلقوں میں بی جے پی کو شرمناک شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے. ویسے بھی زینجی جو ہے وہ ناراض ہے. زینجی کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ اگر زینجی کی بات کرتے ہیں تو 29 یعنی فیصد جو آبادی ہماری ہے وہ نوجوانوں پر مشتمل ہے. لیکن مودی حکومت ان نوجوانوں کا صحیح استعمال، ان کی صلاحیتوں کا صحیح استعمال کرنے سے قاصر ہے. اور آپ کو یہ بتا دیں کہ جہاں تک کمپٹیٹیو ایگزام سے 12 سال کے دوران یعنی مودی حکومت کی میعاد میں یعنی تیسری یہ میعاد چل رہی ہے، اس میعاد میں 152 کمپٹیٹیو ایگزامز کے پرچے لیک ہوئے ہیں. تو یعنی پیپر لیک ہوئے ہیں. تو یہ کس کی نااہلی ہے یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں. نصیر الدین شاہ کو ہم سلام کرتے ہیں، اور لیکن نصیر الدین شاہ نے جس جرأت مندانہ یعنی انداز میں مودی کے خلاف بیان دیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی طرح بیان کسی اور نے مودی کے خلاف نہیں دیا ہے. اب دیکھنا ہے یہ ہے کہ نصیر الدین شاہ کے ساتھ کیا انتقام لیا جاتا ہے، کیا انتقامی کارروائی کی جاتی ہے. لیکن ایک بات ہے کہ نصیر الدین شاہ نے کہا کہ میں نے 2 فلم انسٹیٹیوٹ سے اداکاری سیکھی ہے، لیکن سب سے زیادہ اگر کسی سے
سیکھا ہے تو وہ بچوں سے سیکھا ہے، کیونکہ بچے من کے سچے ہوتے ہیں اور بچے جو بھی کرتے ہیں وہ سچ کرتے ہیں، اور بچوں کی جو توانائی ہے یعنی نوجوانوں کی جو توانائی ہے، جو انرجی ہے ان کی، اگر تعمیری انداز میں استعمال کی جائے تو ملک کی ترقی ہو سکتی ہے، لیکن آپ تقریبی انداز میں استعمال کی جائے تو ملک کی تباہی ہو سکتی ہے۔ تو بہرحال ناظرین، پرینکا گاندھی نے واضح طور پر کہا ہے کہ لوگ اب مودی جی سے تنگ آ چکے ہیں۔ ویسے بھی آپ دیکھیں گے کہ مودی جی کے جو حامی ہیں اسی طرح جس طرح ٹرمپ کے حامی اب ٹرمپ سے دور ہوتے جا رہے ہیں، مودی جی کے حامی بھی ان سے دور ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ انہیں اندازہ ہو گیا ہے کہ مودی جی صرف باتیں کرتے ہیں، کام نہیں کرتے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ میری پیدائش حیاتیاتی یعنی بایولوجیکل پیدائش نہیں ہے، تو آپ اندازہ کیجئے کہ وہ اپنے آپ کو بھگوان کے طور پر بھی پیش کرنے لگے ہیں۔ لیکن جب عوام اٹھتی ہے تو پھر اس طرح کے سوکال جو بھگوان ہیں وہ بھاگنے لگتے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، ایک اور خبر کی طرف ہم آپ کو لے چلتے ہیں اور خاص خبروں کا اختتام عمل میں لاتے ہیں، اور آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ آبنائے ہرمز پر عبوری معاہدے کا امکان پیدا ہو گیا ہے۔ شمالی راستے پر ایران اور جنوبی راستے پر عمان کا کنٹرول ہوگا، کوئی فیس بھی وصول نہیں کی جائے گی۔ تو بہرحال یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہم ایران کے خلاف جنگ کے نتیجے میں امریکہ کے 80% دفاعی میزائل جو ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں، یعنی میزائل ڈیفنس سسٹم تھارڈ میں استعمال ہونے والے انٹرسیپٹرز کا تقریباً 80% ذخیرہ ختم ہو چکا ہے۔ تو بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خاص خبر اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔